वेलकम बैक नाज़रीन, ॾेई रहिया आहियूं कंपेरिज़न सिंध के ॿियनि सूबनि सां ऐं सिंध जे हवाले सां पिया ॻाल्हायूं ऐं पंहिंजे ॿियनि सूबनि जे हवाले सां रशीदुद्दीन साहब असां सां गॾु मौजूद आहिनि, चैम्बर ऑफ कॉमर्स या एक्स सीनियर वाइस प्रेसिडेंट। सर, आप ही की बात को कंटिन्यू करेंगे, उसके बाद मैं आपसे कुछ पॉलिटिकल उससे नहीं पूछने वाला, इकोनॉमिक से रिलेटेड ही पूछूंगा। देखें, उसके बाद हमसे गुज़िश्ता 3 साल से मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जो भी मेरा रोल है प्ले कर रहा हूँ, सूबाई मिनिस्टर्स आते रहे हैं और उन्होंने ये हमसे कहा कि जी आप गोरख हिल आइए और गोरख हिल में जाकर के वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कीजिए। गोरख हिल में कौन से रास्ते से जाएं? मुझे पता है कि रोड्स की क्या सूरत हाल है और दादू डिस्ट्रिक्ट में जब हम पहाड़ों की तरफ जाते हैं, मैं जा चुका हूँ, जब सैलाब आया मैं उस इलाके तक गया था, जाना मुमकिन नहीं है, पहाड़ पे जाना मुमकिन नहीं है, वो इंफ्रास्ट्रक्चर कौन। दूसरी तरफ आप कराची पे आ जाइए, अब कराची की बात कर लेते हैं। चलिए आज इसमें थोड़ी बहुत सियासत ऐड ही कर लेते हैं। जो पहले मौजूदा हुकूमत के आने के फौरी बाद जो मिनिस्टर्स कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स तशरीफ लाए, मैंने उनसे ये बात कही कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा के 2 जो हैं वो इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं जो कि इनकम्प्लीट हैं, आप उनको टारगेट बनाइए, कीजिए। सबसे अहम जो कराची के लिए प्रोजेक्ट है वो लियारी एक्सप्रेस वे है। राइट, मुझे बताइए लियारी एक्सप्रेस वे का क्या बना? आज लियारी एक्सप्रेस वे कंप्लीट क्यों नहीं होता? राइट, क्या वो हमारे लीडर जिसने इस इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया था उसको कंप्लीट करने की जिम्मेदारी नहीं है? क्या फंड्स अवेलेबल नहीं है? क्या इस मुल्क में सड़कें नहीं बन रही? फंड्स अवेलेबल हैं, मैंने कहा ना, फंड्स अवेलेबल होते हैं लेकिन वो खा जाते हैं सिंपली। देखिए, खाने वाला इस मुल्क में हर शख्स है। हमारे पास अपनी आइडेंटिटी, क्या पंजाब में नहीं है? हमारे पास अपनी आइडेंटिटी कहाँ है? मैं हैरान रह गया आज जो मैं 2 दिन पहले मैंने जो रिंग रोड देखा, जब मैं गुजरांवाला से मैं रवाना हुआ हूँ लाहौर में, कंपैरिजन कर रहे हैं सिंध का दूसरों से। मैं कहता हूँ हम ये क्यों नहीं करते कि सिंध पे कोई और आके हमारा कंपैरिजन करे कि इन जैसे हम बने, यानी सिंध गवर्नमेंट का कसूर हुआ ना। फिर ऐसा ना कीजिएगा, अगर आपने ये कंपैरिजन कर लिया तो बाकी मुल्क भी खत्म हो जाएगा। अगर आपने हमारी सिंध गवर्नमेंट का इशू है ना, उसको हम अगर सामने लाना चाहें पॉलिटिकली अगर बात करें तो फिर मैं तो सिंध गवर्नमेंट को सामने रखूंगा, मैं तो उनको ही टारगेट करूंगा कि उनका कसूर। देखिए, तरक्की का अमल सिंध के देही इलाकों में शुरू नहीं हो सकता जब तक कि इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो। मैंने कई मरतबा ट्रैवल किया है, मैं सखर भी गया हूँ, इंटीरियर भी जाता रहता हूँ, लेकिन मैंने अब जाना छोड़ दिया है। वजह यह है कि मैं इन रोड्स को अफोर्ड नहीं कर सकता, ना मेरा जिस्म अफोर्ड कर सकता, ना मेरी गाड़ियां अफोर्ड कर सकती हैं। तो कौन जाके इन्वेस्टमेंट करेगा? डिस्ट्रिक्ट हटा की सड़कें आप देख लीजिए, फिर नेशनल हाईवे अथॉरिटी का रोल देखिए। मैं कहता हूँ कि आज के इस प्रोग्राम के हवाले से हमारे जितने प्रोविंशियल ओहदेदारान हैं हुकूमत के, वो इस नेशनल हाईवे अथॉरिटी को बिठाएं। इन्होंने अपने टोल प्लाजा तक नहीं सही किए हुए, इन्होंने अपने बैठने की जगह ठीक नहीं की। सुपर हाईवे का टोल प्लाजा में रोजाना सैकड़ों हजारों गाड़ियां गुजरती हैं, उनके पास बैरियर तक नहीं है, वो बांस लगा करके, लेकिन वो अपना बैरियर टोल प्लाजा भी सही नहीं है, उनके बैठने की जगह नहीं है, उन्होंने लकड़ी के बांस लगा करके बैरियर बनाया, जबकि पंजाब की शाहराहों पर उनका इलेक्ट्रॉनिक कार्ड सिस्टम है। तो और दुनिया तो पता नहीं कहाँ चली गई। एक ही NH है मेरे ख्याल से, नेशनल हाईवे अथॉरिटी एक ही, जो पंजाब में भी काम करी, जो सिंध में भी काम करी है, लेकिन सिंध में क्या कुछ बैरियर्स हैं क्या NH वालों को? असल बात यह है कि मैंने जो शुरू में बात कहती थी, हिस्टोरिकली हमारे यहाँ जो रिप्रेजेंटेशन हर चीजों के ऊपर ब्यूरोक्रेसी में भी अक्सरियत एक सूबे की है। सही, मैं कहता हूँ तमाम चीजों को छोड़ दीजिए। बात यह कि मैं जिस तरह आवाज आज आपके सामने उठा रहा हूँ, हमारे और लोग जो हमसे ज्यादा ताकतवर हैं, आपने आज इस मौजू को छेड़ा है, हमसे ज्यादा ताकतवर लोग जो ऐवानों में बैठे हुए, हमसे और उनसे ज्यादा ताकतवर लोग जिनके हाथ में पावर है, वो जो सूबे से वाबस्ता है, जिनके दिन रात, जिनके खानदान, जिनकी नस्लें सूबे से वाबस्ता हैं, वो इस इशू को क्यों नहीं उठाते? क्यों चैलेंज नहीं करते जाके इस्लामाबाद में? क्यों हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट, देखिए हमारे से ये कभी-कभार ही देखता हूँ कि हमारे सूबे के लोग वहां पे नेशनल असेंबली में कभी बाहर आके कुछ बात करें या वहां पे उठ के अपने सूबे के लिए कोई बात करें, बड़ी मुश्किल से मुझे रेयरली ये केसेस देखने को मिलते हैं। ये जो सुपर हाईवे की को मैं आपसे अर्ज करूं, जो गुजरांवाला और ये तो ये सड़कें हैं, ये छह लेन्स की सड़कें बन गई हैं वहां पंजाब में, और यहाँ सुपर हाईवे 4 लेन की है, और 4 लेन की भी हालत ये है कि उनकी हालत खराब है। 4 लेन की भी हालत है, मुश्किल से आप किसी एक लेन में गाड़ी चला पाते हैं, और कोई इशू नहीं है। वहां पे जो सड़कें बनाई गई हैं पंजाब में, नई सड़कें जो बनाई गई हैं, अभी जो सड़क उन्होंने
نے وزیر آباد اور گجرانوالہ کے درمیان سڑکیں بنائی ہیں, اس میں انکروچمنٹس بھی آئی ہیں, اس میں لوگوں کے مکان بھی آئے تھے, اس میں پرائیویٹ لینڈز بھی آئی تھی, ان تمام ڈسپیوٹ کو سالو کر کے انہوں نے سڑکیں بنائی ہیں. جبکہ سپر ہائی وے پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, سپر ہائی وے کے دونوں طرف 200 فٹ ابھی زمینیں باقی ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے زہیب کہ سپر ہائی وے کی ریپیئر ہو رہی تھی اور اس میں جو لیبر تھی وہ مینولی کام اس طرح کری تھی کہ ان کی سر پہ ٹوکریاں تھیں اور ان کے ہاتھ میں جو تگاریاں تھیں اور اسے وہ مٹی کی تگاریاں سے بھر بھر کے سپر ہائی وے پہ ڈال رہے تھے اور اس پہ ڈامر کا اسپرے ہو رہا تھا. اب دیکھیں ایک ایشو پہ اگر ہم بات کریں, روڈز کے ایشو پہ بات کریں, ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہونے کو آیا ہے. یعنی سندھ میں ایک پرابلم بھی اتنی بڑی ہے ہمارے پاس, اس کو سالو نہیں کیا جا سکتا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسی پرابلمس, ہزاروں پرابلمس ہے یہاں پہ, انڈسٹریلسٹ کے ساتھ پرابلم ہے, ایگریکلچرسٹ کے ساتھ پرابلم ہے, سب کے ساتھ پرابلم, عوام ڈسٹرب ہے ہماری. ایک پرابلم اتنی بڑی ہو سکتی ہے تو باقی پرابلمس تو پتہ نہیں کتنی بڑھ گی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان پرابلم سے نکلنے کا کوئی راستہ نظر آ رہا ہے فیوچر میں؟ دیکھیں, راستہ تو یہی ہے کہ ہم بارہا کوشش کرتے رہیں اور اپنی تمام کوششیں ان لوگوں کو باور کراتے رہیں, لیکن لوگوں کی آنکھیں کھلانے کے لیے پہلا طریقہ تو ان کو آواز دینا ہوتا ہے. پہلی دھیمی آواز ہوتی ہے, پھر آواز کو بلند کرنا پڑتا ہے, اس کے بعد کبھی کبھی ان کو پانی کا چھینٹا بھی دینا پڑتا ہے, ان کو جھچونڈا بھی پڑتا ہے. بات یہ کہ میرے آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, میرے آپ کے ہاتھ میں ہوتا ایگزیکٹلی, لیکن یہ ہے کہ ہمیں اپنے طور پہ ہر فورم پہ ہر جگہ ان باتوں کو اٹھانا چاہیے, اور ہم جس جگہ بیٹھے ہیں جہاں ہمیں صاحب اختیار لوگ نظر آئے, ہمیں اس بات پر ان پہ بار بار توجہ دلانی چاہیے. کر رہے ہیں ابھی بھی, ہم وہی بات کر رہے ہیں ابھی بھی, لیکن ان پہ اثر کیوں نہیں ہوتا پھر؟ دیکھیں جی, اگر ان کا پرسنل انٹرسٹ, بات یہ ہے کہ زیادہ ضروری ہے, میں مختصر بات کر دوں, جن پر اثر ہوتا ہے ان پر کچھ بھی اثر نہیں کرتا. صحیح, تو نہ جانے ان پر کیا اثر ہے کہ ان پر ہماری باتوں کا بہرحال اثر نہیں ہوتا. کیونکہ میں جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ بزنس کمیونٹی پاکستان کی, ان کے اندر ہی ہمارے اکنامک مینیجرز موجود ہیں. دیکھیں بات اصل پتہ ہے کہ میں مسئلہ بتاؤں, ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ کریٹو چیزیں لا سکتے ہیں. ہمارے جو منتخب نمائندے ہیں انہیں اس بات سے کوئی غرض نہیں کہ یہاں پہ کوئی ترقی ہو. صحیح, ان کو ووٹ مل جاتے ہیں اور ہم سب جانتے ہیں کہ ووٹس کس طرح پڑتے ہیں. ان کو ووٹ نہیں بھی ملے تو انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے. اگر ان کی حکومتیں ہوتی ہیں تو بھی انہیں پرواہ نہیں ہوتی, حکومتیں نہیں ہوتی تب بھی انہیں پرواہ نہیں ہوتی. یہ ہمیں اور آپ کو پریشانی اس لیے ہے کہ ہمارا آپ کا کچھ سٹیک پر لگا ہوا ہے. ہمارا سروائیول جو ہے اس ملک کی فلاح میں, اس ملک کی ترقی میں, صوبے کی ترقی میں, اس لیے ہم یہ سب باتیں کرتے ہیں. اس لیے کہ ہم انڈسٹری سے وابستہ ہیں, ہم اکانومی کے بغیر جی نہیں سکتے. لیکن یہ بھی ان کی سوچ غلط ہے جو لوگ اس کام کو نہیں کر رہے. اگر ہم جی نہیں سکیں گے, اگر اس ملک کی اکانومی ترقی نہیں کرے گی, اگر اس صوبے کی اکانومی ترقی نہیں کرے گی, تو وہ ان کے گھر کے دروازے تک بھی جو ہے یہ پراسپیرٹی نہیں پہنچے گی. آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات بتائی. میں بھی آپ کو انٹرسٹنگ کوشچن کر لوں. میں سوچ رہا ہوں کہ ہر پولیٹیکل پارٹی جب بھی وہ آئے ہیں اقتدار میں تو وہ یہی کہتے ہیں کہ 18 کروڑ عوام ہمارے ساتھ ہے. کوئی بھی ہو, چاہے وہ پی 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 ہو, چاہے وہ ایم کیو ایم ہو, چاہے وہ نواز لیگ ہو, کوئی سا بھی نام لے لیجیے. وہ ہم پی ٹی آئی, اب تو پی ٹی آئی بھی دعویٰ کر رہی ہے کہ 18 کروڑ عوام ہمارے ساتھ ہے. اگر 18 کروڑ عوام ان کے ساتھ ہے اور اب تک انہوں نے کچھ نہیں کیا تو آگے 18 کروڑ عوام پھر ان کے ساتھ ہوگی میرے خیال سے. نہیں, میں اس بات کو دوسری طرح لیتا ہوں جی. ہمارے یہاں الیکشن میں جو ووٹس پڑتے ہیں وہ صرف 30% سے زیادہ میکسیمم کسی کانسٹیٹیوشنسی میں پڑتے ہیں, سو پڑتے ہیں. اب تو میں یہ کہتا ہوں کہ جی آپ کے ساتھ تو صرف 10% عوام ہے, کیونکہ سارے ووٹ میں سے آپ 10% ووٹ لے کر کے جیتے ہیں, باقی 90% عوام آپ کے پاس نہیں ہے, آپ کے ساتھ نہیں. آپ یہ نہ دیکھیے آپ نے کتنے ووٹ لیے, آپ یہ بھی تو دیکھیے کتنے لوگوں نے آپ کو ووٹ نہیں دیے. جو لوگ پولنگ اسٹیشن نہیں جاتے وہ دراصل آپ کو یعنی تینوں چاروں پارٹیوں جتنے پولیٹیشینز ہیں ان کو نہیں چاہتے, اس لیے پولنگ اسٹیشن نہیں جاتے, ووٹ کاسٹنگ نہیں. میں نہیں جاتا, میں اپنا ایگزیکٹلی. آپ اس کو دوسری طرح لیں, یہ نہ کہیں کہ جی ہمیں اتنا بڑا مینڈیٹ مل گیا. آپ یہ بھی تو دیکھیے کہ آپ کو اس ملک کی اکثریت مینڈیٹ ہی نہیں دیا. اب اگر آپ کو 100 آدمیوں سے صرف 2 آدمی ووٹ دیتے ہیں, 2 آدمی ووٹ دینے نکلتے ہیں, 2 میں سے 1 آپ کو ووٹ دے دیتا ہے, تو کیا مطلب ہے؟ آپ یہ بھی تو دیکھیے کہ 100 میں سے باقی 98 لوگوں نے تو ووٹ ہی نہیں دیا. اچھا, آخری 2 منٹ بچے تو میں چاہوں گا وار فوٹنگ لیول پہ اس وقت کیا کام کرنا چاہیے؟ وار فوٹنگ لیول پر تو حکومت کو چاہیے ہے کہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی سے بات کرے اور فنڈز کو ریلیز کرا کے کم از کم سپر ہائی وے سب سے پہلے پرائیورٹی کی بنیاد پر اس کو 6 لین کر کے اور اس کو صادقاباد تک جو ہے اس کو فوری طور پہ ترقی دی جائے. کیونکہ جس طرح میں نے آپ سے آف دا شو بات کی تھی کہ ساری چیزیں یہاں سے جاتی ہیں, آگے جا کے پھر وہ ڈائیورٹ ہوتی ہیں دوسرے صوبوں کے لیے. بالکل بالکل, یہ بات بڑی اہم ہے کہ ہماری ہائی ویز کے نیٹ ورک کو دیکھیے, جب کمیونیکیشن آسان ہو جائے گی, جب لوگ آنے جانے لگ جائیں گے تو خود وہ تمام فاصلے دور ہو جائیں گے اور ترقی کا عمل خود بخود شروع ہوگا. اور کمیونیکیشن کے راستے نہ ہوتے ہوئے کچھ نہیں ہو سکتا.
यही सिंध था, यहाँ समुंदर के रास्ते तिजारत हुआ करती थी, यहाँ जो नेटिव बंदर था, नेटिव जेटी जिसका नाम है कराची में, यहाँ सामान उतरता था, उसके बाद दरिया के रास्ते ठट्टा जाया करता था, ठट्टा के बाद वो रोड के जरिए ऊँटों के जरिए जाता था, वो तमाम कम्युनिकेशन थे। आज भी अगर सिंध का ये कम्युनिकेशन नेटवर्क नहीं बनाया गया तो सिंध कभी भी तरक्की नहीं कर सकेगा। ये अरबाब इख्तियार को समझ लेना चाहिए कि प्रॉस्पेरिटी का आगाज इंफ्रास्ट्रक्चर के बनने से होगा और उसकी डेवलपमेंट से होगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमें आज ज्वाइन करने के लिए, आपके एक्सपीरियंसेस शेयर हुए, काफ़ी अच्छा लगा, थैंक यू। नाज़रीन, रशीदुद्दीन राशिद साहब जो एक्सपीरियंसेस तव्हांखे शेयर कराया सी, ख़ुदि ही बिजनेसमैन आहिनि, इंडस्ट्रियलिस्ट आहिनि, ऐं हिन जा एक्सपीरियंसिस कंटिन्यू रहनि था सिंध खां पंजाब ताईं, पंजाब खां वापसि सिंध ताईं, ऐं पोइ जेके शयूं ही उते ऑब्ज़र्व कनि था, ऐं घणे ॾुख सां भेनरुनि मूंखे चयो हुयो त जेके शयूं मस्ट शेयर थियणु खपनि, असांजे जेके अरबाब इख्तियार माण्हू वेठा आहिनि मथे अलाए इक़्तिदारी वारनि में जेके वेठा आहिनि उन्हनि खे इहे शयूं सोचणु खपनि त जेकॾहिं सिंध जो इंफ्रास्ट्रक्चर सभ खां पहिरियां सही थींदो, यानी हिकिड़े प्रॉब्लम ते जेकॾहिं असां ॻाल्हायो आहे त असांजो अधु कलाक जो प्रोग्राम उन हिकिड़े प्रॉब्लम ते लॻी वियो आहे, जेको इंफ्रास्ट्रक्चर में सिर्फ़ु हिकिड़ो प्रॉब्लम रोड जो, हाईवे अथॉरिटी वारनि जो हिकिड़ो प्रॉब्लम, त इन ई तरीक़े सां केतिरा सारा असांजा प्रॉब्लम्स आहिनि जेके सॉल्व थियणु खपनि। पंजाब जी अगरि ॻाल्हि कजे थी या ॿियनि सूबनि जी ॻाल्हि कजे थी त उते 6 लेन्स वारा रोड ठही चुका आहिनि, इंफ्रास्ट्रक्चर तमामु उनजो बहितरीनु आहे। असांजो इंफ्रास्ट्रक्चर कहिड़ो आहे सभिनी खे ख़बर आहे, कराची खां वठी कश्मीर ताईं असांखे कहिड़ा रोड रस्ता मिलनि था हलण लाइ सभिनी खे ख़बर आहे। जेके ॾिसनि वेठा इन्हनि ॻाल्हियुनि ते गौर ज़रूरु कजो ऐं असांखे पंहिंजे कमेंट्स ऐं सजेशन्स आगाह कजो। असांजी ईमेल एड्रेस आहे biztoday@ktntv.tv। अॼोके प्रोग्राम में एतिरो ई, इजाज़त ॾींदा पंहिंजो होस्ट ज़ुहैब काका खे। ॾिसंदा रहो KTN न्यूज़। अल्लाह हाफ़िज़।